बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले दरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हमारी जो आज की वीडियो का नाम है ना, वो बहुत ही मोहब्बत वाला है। उसका नाम है दरूद पाक की बरकत। तवज्जो से वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर हो सके तो हमारी इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसके साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको रूटीन के साथ अच्छी अच्छी इस्लामिक वीडियोस मिलती रहें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना नहायत ही मोहब्बत वाला, अज़मत वाला और शौक़ वाला काम है। जो लोग शौक़ के साथ दरूद पाक पढ़ते हैं ना, आप उनसे पूछिए उनको दरूद पाक पढ़ने का मज़ा कितना आता है। क्योंकि जब बंदा दरूद पाक पढ़ने बैठता है ना, दरूद पाक पढ़ते पढ़ते उसको दिल का सुकून नसीब होता है, दिल में चैन सा नसीब होता है। कि दरूद पाक पढ़ता जाता है, उसको ऐसा लगता है कि जैसे मुझे सुकून मिल गया, मुझे कोई ख़जाना मिल गया। दरूद पाक पढ़ने वाले की अल्लाह पाक मग़फ़िरत फरमाता है, क्योंकि उसको एक दरूद पाक पढ़ने के बदले 10 नेकियां मिलती हैं, 10 गुनाह मुआफ़ होते हैं और 10 दराजात बुलंद होते हैं। तो जिस तरह वो दर्जा बदर्जा पढ़ता जाएगा, एक के बदले 10 है, तो सोचें वो 100 पढ़ेगा तो 1000 मिलेगी, 1000 पढ़ेगा तो 10,000 मिलेंगी, 10,000 पढ़ेगा तो लाख मिलेंगी, क्योंकि अल्लाह पाक अपने वादों का पक्का है। दरूद पाक एक ऐसी इबादत है जो हर वक्त कबूल ही कबूल है, क्योंकि दरूद पाक आप वज़ू और बावज़ू हर हालत में पढ़ सकते हैं। दरूद पाक पढ़ने के लिए किसी भी जगह का तअय्युन ज़रूरी नहीं, जगह साफ़ होनी चाहिए, पाक होनी चाहिए, आपके दिल में लगन होनी चाहिए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रोज़ा मुबारक आंखों के सामने होना चाहिए। यानी कि आंखों के सामने का मतलब है कि जिस वक्त जो आशिक रसूल है ना, जो मोहब्बत से दरूद पाक पढ़ते हैं, उनका दिल तो हर वक्त गुंबद खज़रा में अटका हुआ है। वो हर वक्त कोशिश करते हैं कि जब भी दरूद पाक पढ़ें वो ऐसा तसव्वुर बना लें कि जैसे मदीने शरीफ में गुंबद खज़रा के सामने ही बैठे हुए हैं। जो मदीने गए हैं ना, उनको पूछिए कि दरूद पाक पढ़ने का वहाँ पर कितना मज़ा आता है। यहाँ पर आकर ना वो वही लुत्फ़ लेने की कोशिश करते हैं। अल्लाह पाक सबको अपने घर की बाअदब हाज़िरी नसीब फरमाए और अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो प्यारा आस्ताना है, प्यारा घर है, प्यारी मोहब्बत वाली जगह है, वो बार बार देखनी नसीब फरमाए। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि उन्होंने कहा कि जब हम दुआ मांगते हैं ना, तो जब तक दरूद पाक पढ़ा ना जाए, वो दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान लटकी रहती है। दुआ कोई भी ऊपर नहीं जाती अगर वो जब तक अपने प्यारे नबी पर दरूद ना पढ़ लें। हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुमा के दिन बरोज़े जुमा मुझ पर कसरत के साथ दरूद पाक पढ़ा करो, क्योंकि जुमा का दिन फ़रिश्तों का हाज़िरी का दिन होता है। इस दिन यानी कि ना, इस दिन में ख़ास तौर पर फ़रिश्ते हाज़िर होते हैं और जो कोई दरूद पाक पढ़ता है ना, उसका दरूद पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उसी वक़्त पेश किया जाता है, यहाँ तक कि वह दरूद पाक पढ़ने से फ़ारिग हो जाता है। अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, क्या आपकी वफ़ात के बाद भी ऐसा ही होगा? तो आपने फरमाया कि बेशक अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने ज़मीन पर हराम फरमा दिया है कि वो अंबिया कराम के बदनों को खाए। मेरी बात को आप सुन रहे हैं? अंबिया कराम की बदनों को ज़मीन पर हराम फरमा दिया है। कमो बेश 1,24,000 अंबिया कराम आए हैं, कमो बेश, इनमें मुख्तलिफ़ इख्तलाफ हैं। कमो बेश 1,24,000, वो सब के सब ज़िंदा हैं। हमें अपने ईमान में पुख्तगी रखनी होगी। मुआज़ला जो कहते हैं ना कि ये फ़लाने नबी इस तरह हो गए, ज़्यादातर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में इस तरह की बातें की जाती हैं कि बस वो हमारे जैसे ही इंसान थे, हम जैसे ही खाते थे, पीते थे, रहते थे, तो अब वो चले गए हैं, अब ऐसे वैसे इस तरह की बातें मुआज़ला करते हैं। उनको शर्म आनी चाहिए बातें करते हुए, उनको इस तरह की बातें करनी नहीं चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक ने अंबिया कराम की जिस्मों को ज़मीन पर हराम करार दे दिए हैं। अंबिया कराम हर वक्त ज़िंदा हैं, ये बात ज़हन में रखिएगा। अल्लाह पाक फरमाता है कि नबी ज़िंदा है और इसको रोज़ी भी मिलती है।
یعنی کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان یہ بھی ہے کہ جو بندہ مجھ پر دنیا میں درود پاک زیادہ پڑھے گا وہ بروز قیامت اتنا ہی میرے قریب ہوگا۔ یہ کتنی خوش قسمتی کی بات ہوگی کہ درود پاک زندگی میں زندہ رہتے ہوئے دنیا میں پڑھ رہے ہیں اور مرنے کے بعد بروز قیامت آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جن کے سوا کوئی بھی سنے گا ہی نہیں، کوئی بھی نبی بات ہی نہیں سنے گا کسی بھی امتی کی۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے اس وقت بھی اللہ پاک کی بارگاہ میں التجا کر رہے ہوں گے، ربی حبلی امتی۔ ایسے محبت والے نبی پر درود پاک پڑھتے رہنا چاہیے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بہت زیادہ درود پاک پڑھتا ہوں، تو آپ بتا دیجئے کہ دن رات کا کتنا حصہ، یعنی کہ دن میں اور رات میں کتنا حصہ درود پاک کے لیے مقرر کروں؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس قدر تم چاہو، یہ نہیں کہا کہ یہ حصہ مقرر کر لو، وہ حصہ مقرر کر لو، اتنا ٹائم لگا لو۔ آپ نے فرمایا کہ جس قدر تم چاہو۔ تو میں نے کہا کہ دن رات کا 1/4 حصہ مقرر کر لوں؟ تو آپ نے فرمایا کہ جس قدر مقرر کر لو، اگر تم 1/4 سے زیادہ مقرر کر لو گے تو تمہارے لیے ہی بہتر ہوگا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر 1/4 سے زیادہ کر لو گے تو تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ تو پھر عرض کی کہ یا رسول اللہ کہ میں اگر دن رات کا نصف حصہ درود شریف کے لیے مقرر کر لوں؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس قدر تم چاہو، مگر اگر تم زیادہ کر لو گے وہ تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ تو حضرت ابی بن کعب نے کہا کہ دن رات کا 2/3 مقرر کر لوں؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جتنا چاہو مقرر کر لو، اس سے زیادہ مقرر کرو گے تو تمہارے لیے ہی بہتر ہوگا۔ حضرت ابی بن کعب نے کہا کہ میں دن رات کا کل حصہ درود پاک پر ہی خرچ کروں گا۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر تم ایسا کرو گے تو دنیا کی تمام فکروں اور غموں کو دور کرنے کے لیے درود پاک ہی کافی ہے اور تمہارے گناہوں کا کفارہ بھی ہو جائے گا۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب کوئی میرا امتی مجھ پر سلام اور درود بھیجتا ہے تو میں اس کو خود سنتا ہوں۔ درود پاک بھیجنے والا بھیجے تو صحیح، محبت کرے تو صحیح۔ آپ اپنے نبی سے محبت کر کے تو دیکھیں وہ آپ سے کتنا محبت کرتے ہیں۔ ہم لوگ صرف درود پاک اس وقت پڑھتے ہیں جب ہمیں ٹائم ملتا ہے، ٹائم کو نہیں، اپنی محبت کو دیکھیں۔ کوشش کریں کہ جس وقت بھی بیٹھے ہوں درود پاک کا ورد زبان پر جاری و ساری رکھیں، کیونکہ یہ ایک ایسی عبادت ہے جو مقبول ہی مقبول ہے اور اس کے لیے کسی بھی وضو کی ضرورت نہیں۔ یعنی کہ نماز پڑھنے کے لیے وضو کی ضرورت ہے مگر درود پاک پڑھنے کے لیے وضو کی ضرورت نہیں، بس آپ ناپاکی کی حالت میں نہ ہوں۔ تو محبت کے ساتھ کوشش کر کے درود پاک پڑھتے رہا کریں، اور اگر ہو سکے تو دوستوں کو بھی یہ میری بات ضرور بتائیں کہ درود پاک پڑھنے میں کتنا فائدہ اور کتنی محبت ہے۔ جزاک اللہ۔